जी, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नई वीडियो के साथ मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। उम्मीद है आप खैर वाफ़ियत से होंगे। वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। जैसा कि आपने वीडियो टाइटल में देख लिया होगा कि आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है ज़हनी सेहत और बेहतरीन ग़िज़ाएँ। यानी हम ज़हनी सेहत पर ख़ास तौर पर उन बेहतरीन ग़िज़ाओं के बारे में बात करेंगे जो हमारी ज़हनी सेहत को बरकरार रखने में मुफ़ीद साबित होती हैं या हमें हेल्प आउट करती हैं। यहाँ ज़हनी सेहत के बारे में एक बात जो आपने याद रखनी है जनाब, उसमें जब हम ज़हनी सेहत या मेंटल हेल्थ का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो इसमें सिर्फ़ ये बात नहीं आ जाती कि जब आप किसी ज़हनी दबाव, टेंशन, परेशानी का शिकार होते हैं तो ही आपकी ज़हनी सेहत ख़राब होती है, बल्कि जो मेंटल हेल्थ है वो एक कॉम्बिनेशन है हमारी नींद का, माहौलियाती अवामिल का, हमारा लाइफ़स्टाइल या पैटर्न, जिस्मानी वर्जिश या खुराक वगैरह जो हम इस्तेमाल करते हैं। यानी अगर हमारा नींद का पैटर्न ख़राब है तो हमारी ज़हनी सेहत ख़राब हो सकती है। अगर हमारा माहौल या माहौलियाती अवामिल हमें इफ़ेक्ट कर रहे हैं तो भी हमारी ज़हनी सेहत के ऊपर उसके मनफ़ी या मस्बत असरात मुरतब हो सकते हैं। लाइफ़स्टाइल मतलब जिस तरह का भी हमारा लाइफ़ पैटर्न है, अपनी ज़िंदगी को गुज़ारने का जो एक तर्ज़ अमल है, अगर उसमें कोई चेंजिंग्स आती हैं या फिर उसमें कोई ख़राबी पैदा होती है तो हमारी ज़हनी सेहत ख़राब हो जाती है। जिस्मानी वर्जिश यानी अगर हम कोई फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ परफ़ॉर्म नहीं कर रहे हैं तो हमारी ज़हनी सेहत इफ़ेक्ट हो सकती है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम बेहतर खुराक का इस्तेमाल नहीं कर रहे तो भी हमारी ज़हनी सेहत मुतासिर हो सकती है। यानी इसमें सिर्फ़ टेंशन्स वग़ैरह शामिल नहीं है, इसमें हमारा जो डेली एक लाइफ़स्टाइल, एक लाइफ़ पैटर्न है, वो भी ज़हनी सेहत की डेफ़िनेशन में आ जाता है। आज की इस वीडियो में हम ख़ास तौर पर उस उन फूड्स के बारे में यानी खुराक के बारे में बात करेंगे जो भी विटामिन्स या न्यूट्रिशंस हम लेते हैं, जिनका हमारी ज़हनी सेहत के ऊपर असर होता है, यानी जो हमारी ज़हनी सेहत को बरकरार रखने में एक मस्बत किरदार अदा करती हैं। अक्सर कहा जाता है कि आवर फूड्स इन अ लिटरल वे डिसाइड्स आवर मूड्स टू, यानी हम जो भी खुराक इस्तेमाल करते हैं, जो भी फूड इनटेक करते हैं, वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमारे मिजाज पर, हमारे मूड्स के ऊपर उसके असरात आते हैं। अगर हम यहाँ पर ज़हनी सेहत को बरकरार या बेहतर रखने के लिए कुछ ग़िज़ाओं की बात करें तो उसमें सबसे पहले, सबसे अहम और सबसे कॉमन जो फूड्स हैं, दीज़ आर लीफ़ी ग्रीन वेजिटेबल्स, यानी सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ, जैसा कि हमारे पास पालक है, गोभी वग़ैरह। ज़हनी सेहत के लिए अगर हम सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियों की बात करते हैं तो ओवरऑल अगर एक बात करते हैं तो इसमें कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं लाइक कैरोटीनॉइड्स और फ्लेवोनॉइड्स वगैरह। ये एक ऐसी एंटीऑक्सीडेंट्स की टाइप्स हैं जो कि हमारी ब्रेन की जो न्यूरल एक्टिविटी है, यानी हमारे ब्रेन के जो फंक्शन है, जो न्यूरल एक्टिविटी परफॉर्म हो रही है, उसकी कारकर्दगी को बेहतर करते हैं। ये हमारे दिमाग में जो एक सेरिब्रल ब्लड फ्लो होता है उसको बढ़ाते हैं और सेल्स को डैमेज होने से बचाते हैं। दुनिया में की जाने वाली रिसर्चेस के मुताबिक वो तमाम लोग जो सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ खाते हैं, उनकी ज़हनी सलाहियतें जैसा कि याददाश्त वग़ैरह, नई चीज़ों को सीखना, फ़ैसला साज़ी, तवज्जो यानी कंसंट्रेशन जो वो बेहतर हो जाती है। जैसे-जैसे आप बड़े होते जाते हैं, उम्र के ख़ास हिस्से में पहुँच जाते हैं, तो हमारी जो कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं, यानी सोचने, समझने और फ़ैसला करने की जो सलाहियत है, वो कमज़ोर हो जाती है। लेकिन अगर हमारी रूटीन में, हमारी आदत में ये चीज़ शामिल है कि हम सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ खा रहे हैं, तो इससे जो हमारी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं, वो बेहतर और मज़बूत हो जाती हैं। अगर हम हरे पत्तों वाली सब्ज़ियों की मिसाल में ख़ास तौर पर अगर पालक की बात करते हैं, जिसके अंदर आयरन की एक ख़ास मिक़दार मौजूद होती है, ये हमारे ब्रेन की जो आयरन डेफ़िशिएंसी है, उसको इम्प्रूव करती है, उसको ख़त्म करती है। पालक जो है वो आयरन का बहुत अच्छा रिसोर्स है। अगर हम कैरोटीनॉइड्स, फ्लेवोनॉइड्स, एंटीऑक्सीडेंट्स की बात करते हैं, तो जितने भी हमारे पास टमाटर, प्याज़, अंगूर, पालक, गोभी, खीरे, करेले वग़ैरह हैं, इवन के जो बेरीज़ हैं वो भी इन एंटीऑक्सीडेंट से रिच होते हैं। इसके अलावा ख़ास तौर पर जो चाय हम इनटेक करते हैं, उसमें भी फ्लेवोनॉइड्स जो हैं वो मौजूद होते हैं, जो कि हमारी मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने में या फिर बेहतर करने में या बरकरार रखने में मदद फ़राहम करते हैं। ज़हनी सेहत को बेहतर करने के लिए अगर हम दही यानी योगर्ट की बात करते हैं, तो इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन्स, लाइफ़ कल्चर, प्रोबायोटिक्स मौजूद होते हैं, जो कि हमारे ज़हनी सेहत के साथ-साथ जिस्मानी सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ज़हनी सेहत हमारे दिमाग के लिए किस तरह से फ़ायदेमंद है, इसमें आप आसान अल्फ़ाज़ में ये समझ लें कि जो दही होती है, दही के अंदर जितने भी इंग्रीडिएंट्स शामिल हैं, वो हमारे स्ट्रेस को कन्वर्ट कर देते हैं। यानी जो हमारे ब्रेन के अंदर एक स्ट्रेस हार्मोन्स होते हैं, उसको ये एक गुड हार्मोन्स में कन्वर्ट कर देती है। यानी आपके ज़हनी तनाव को कम करती है। इसके अलावा दही में ख़ास तौर पर जो गट बैक्टीरियाज़ या फिर प्रोबायोटिक्स होते हैं, वो हमारे इम्यून सिस्टम को यानी मुदाफ़ती निज़ाम को बेहतर करते हैं और इन्फेक्शन होने के चांसेस को ख़त्म कर देता है या कम कर देता है। जिसके साथ-साथ जो हमारे ब्रेन के केमिकल्स हैं, ख़ास तौर पर जो केमिकल कंपोज़िशन होती है, उसको भी मेंटेन या रेगुलेट रखने में
مدد ملتی ہے۔ دہی جو خاص طور پہ ایک وائٹامن B12 کا ذریعہ ہے، اس سے جو برین فنکشنز ہیں وہ اس کی جو پرفارمنس ہے وہ بہتر رہتی ہے۔ ذہنی صحت کے لیے جب بہترین غذاؤں کی بات کی جائے تو اس میں ڈرائی فروٹس یعنی خشک میوہ جات کو بہت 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 زیادہ اہمیت حاصل ہے، بیکاز اکثر آپ نے بھی اپنے بچپن میں یا زندگی کے کسی حصے میں کبھی سنا ہوگا کہ آپ کو کبھی بھی کوئی میموری یعنی یادداشت کا مسئلہ آ جاتا ہے تو آپ کے والدین یا ٹیچرز آپ سے کہتے ہوں گے کہ جناب آپ بادام کھایا کریں تاکہ آپ کی میموری تھوڑی تیز ہو جائے وغیرہ، ٹھیک ہے۔ یعنی خشک میوہ جات جو کہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈز، میگنیشیم، وائٹامنز، اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتے ہیں، ہماری دماغی صلاحیتوں کو بہتر کرنے میں بہت زیادہ مدد فراہم کرتے ہیں۔ ڈرائی فروٹس یعنی خشک میوہ جات جو دماغ کی مجموعی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ خشک میوہ جات میں دماغ کے لیے تمام ضروری اجزاء موجود ہوتے ہیں۔ بادام جو کہ جس میں میگنیشیم کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، ہمارے نروس سسٹم کو پرسکون رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے، ہماری یادداشت کو بہتر کرتا ہے، ہماری جو کوگنیٹیو ابیلٹیز ہیں ان کو امپروو کرتا ہے۔ اخروٹ جو کہ پروٹین فیلڈ ہوتا ہے، یہ ہماری برین کی ڈیفیشنسیز کو پورا کرتا ہے۔ یہاں پر جب ہم خشک میوہ جات کی بات کرتے ہیں تو اس میں بادام، اخروٹ، پستہ وغیرہ یہ سب چیزیں بہت فیمس اور کامن ہیں۔ ذہنی صحت کو بہتر کرنے کی غذاؤں میں اگر ہم مچھلی کی بات کرتے ہیں تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، بیکاز مچھلی یا فش وغیرہ جو اگین اومیگا 3 فیٹی ایسڈز اس میں موجود ہوتے ہیں، آیوڈین، وائٹامنس اور دیگر اجزاء پائے جاتے ہیں۔ 2016 کی ایک ریسرچ کے بعد معلوم ہوا کہ مچھلی کھانے سے یادداشت پر مثبت اثرات پڑتے ہیں، یعنی جو انسان کی جو میموری ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے۔ یہ تمام فیٹی ایسڈز جو کہ ہماری یادداشت کو، مزاج یعنی موڈ اور سوچوں کو بہتر کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ جب ہم فش کی ٹائپس یعنی اقسام کی بات کرتے ہیں تو اس میں کالا راہو، ٹیونا فش، سالمن فش وغیرہ آ جاتی ہیں۔ یعنی جو مچھلی ہے، جو مچھلی کا استعمال ہے وہ اوورآل ہمارے دماغ کی مجموعی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے۔ جی ویورز، جب ہم ذہنی صحت کے لیے بہترین غذاؤں میں اناج یعنی ہول گرینز کی بات کرتے ہیں، جس میں ہمارے پاس روٹی، چاول، جوار، گندم وغیرہ آ جاتے ہیں، یہ سب ہماری ذہنی صحت کو برقرار رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ان میں سے بہت سے اناج ایسے ہیں جو خاص طور پر امائنو ایسڈ ٹرپٹوفین پر کنزسٹڈ ہوتے ہیں۔ یعنی ٹرپٹوفین ایک ایسا امائنو ایسڈ ہے جو کہ ہمارے برین میں یا باڈی میں خاص طور پر سیروٹونن اور میلاٹونن کو پروڈیوس کرتا ہے۔ سیروٹونن ایک ایسا کیمیکل ہے جو کہ آپ کو ایکٹیو رکھتا ہے، پرسکون رکھتا ہے، یعنی آپ کو اداسی اور پریشانی سے دور رکھتا ہے، جبکہ میلاٹونن ایک ایسا ہارمون ہے جو آپ کو سونے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ یعنی آپ جب سونا چاہ رہے ہیں یا پھر جو سلیپ کے دوران جو آپ کے برین میں کچھ کیمیکل ریلیز ہوتے ہیں جیسے کہ میلاٹونن، وہ سب ان اناج میں، ان گرینز میں ہوتے ہیں، جو کہ ہماری یادداشت کو بہتر کرتے ہیں، ہماری کوگنیٹیو سکلز کو، فیصلہ سازی کرنے کی صلاحیت کو بہتر کرتے ہیں، ہماری کنسنٹریشن کو امپروو کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد ذہنی صحت کو خاص طور پر خوراک یعنی فوڈ پیٹرنز کے ساتھ لنک کر کے اس ٹاپک کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ یہ تمام وہ غذائیں ہیں جو خاص طور پر ہماری ذہنی صحت کو برقرار رکھنے میں اور ذہنی صلاحیتوں کو بہتر اور مضبوط کرنے میں مدد فراہم کرتی ہیں۔ ذہنی صلاحیتیں مثلاً یادداشت کو بہتر کرنے میں، فیصلہ سازی کرنے کی قوت کو بہتر کرنے میں، سوچنے، سمجھنے اور سیکھنے کی جو قوتیں ہیں، صلاحیتیں، ان کو بہتر کرنے میں ہماری مدد کرتی ہیں۔ جناب، جب ہم ذہنی صحت کی بات کرتے ہیں تو اس کے ساتھ آٹومیٹکلی ہماری جسمانی صحت کا لفظ بھی اٹیچ ہو جاتا ہے، بیکاز جو بھی ہم کھاتے پیتے ہیں اس کا ہماری باڈی کے ساتھ ساتھ ہمارے برین پہ ایفیکٹ ہوتا ہے۔ ہمارے برین اور باڈی ایک دوسرے کے ساتھ ڈائریکٹلی اور اسٹرانگلی لنکڈ ہیں، بہت گہرا ایک دوسرے کے اوپر اثرات مرتب کرتے ہیں۔ ہماری باڈی اور برین جو ہے وہ خاص کیمیکل کمپوزیشن سے مل کر بنی ہے، جس کو اگر ہم قدرتی اجزاء کے ذریعے حاصل کرتے ہیں، قدرتی اجزاء یعنی جتنے بھی ہماری قدرتی غذائیں ہیں، ہرے پتوں والی سبزیاں ہیں، خشک میوہ جات ہیں، پھل فروٹس ہیں، جوسز وغیرہ ہیں، اگر ہم اپنے دماغ اور جسم کی جو غذائی ضروریات ہیں، ٹھیک ہے، جو کیمیکل کمپوزیشن کو ریگولیٹ یا مینٹین کرنے کے لیے جو بھی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، اسے اگر ہم ان خوراک کے ذریعے حاصل کرتے ہیں، یعنی قدرتی اجزاء، مثال کے طور پر یہ جتنی بھی غذائیں وغیرہ ہیں ان کے ذریعے حاصل کرتے ہیں، تو ہمیں اپنی باڈی اور برین کی کیمیکل کمپوزیشن کو ریگولیٹ یا مینٹین رکھنے میں کافی مدد ملتی ہے۔ یعنی جب ہم اپنی جسمانی اور ذہنی صحت کا خیال رکھتے ہیں تو ہم کئی بیماریوں سے، کئی ٹینشن سے، پریشانیوں سے، ذہنی مسائل سے بھی بچے رہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس ویڈیو میں بتائے گئی یہ 5-6 جو خوراک ہیں، جو فوڈز ہیں، وہ بہت کم ہوں، لیکن یہ وہ اہم غذائیں ہیں جو ہماری ذہنی صحت کے لیے بہت اہم ہیں۔ اس ویڈیو میں صرف اس ٹاپک کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا کہ ذہنی صحت کے لیے جو ہماری خوراک ہے، جو ہمارا ایٹنگ پیٹرن اور ایٹنگ بیہیویئر ہے، وہ بہت
اہمیت کا حامل ہے۔ اگر آپ اپنے لائف اسٹائل کو اپنے نیند کے پیٹرن کو بہتر کرتے ہیں، اپنے فوڈ پیٹرنز کو بہتر کرتے ہیں، تو آپ جسمانی بیماریوں کے ساتھ ساتھ ذہنی بیماریوں سے بھی محفوظ رہتے ہیں۔ امید ہے اس ویڈیو میں آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔